सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। वज़रू ज़ाहिरल इस्म व बातिनहु, ज़ाहिरी गुनाह भी छोड़ दो और बातिनी गुनाह भी छोड़ दो। जब कोई इंसान गुनाह करता है तो अल्लाह उसके दिल से करार को छीन लेता है। जब कोई गुनाह की दहलीज पर कदम रखता है अल्लाह उसके रिस्क में तंगी पैदा कर देता है। जब कोई गुनाहों के दलदल में डूब जाता है तो अल्लाह उसकी उम्र से बरकतों को छीन लेता है। जब कोई गुनाहों को अपना शेवा बना लेता है तो परवरदिगार जल्ल जलालहू इत्मीनान की दौलत से उसे महरूम कर देता है। हम अपने आप को पूरी दुनिया में मोमिन कहते हुए घूम रहे हैं और साथ ही साथ कुरान मुकद्दस के इस फरमान को बहुत सारे मकामात पर हम कहते हुए दिखाई देते हैं जो बिल्कुल सही है। व अंतुमुल आलौन इन कुंतुम मुमिनीन, कामयाब तुम ही हो अगर तुम मोमिन, कामिल मोमिन हो गए। कमाले ईमान के बाद कामयाबी। तो आज अगर आलमी सतह पर हमें कोई कामयाबी नजर नहीं आती तो कसूर हमारा है कि वाकई हम कामिल मोमिन हैं, वरना अल्लाह का फरमान तो हक है, इन्नल्लाह ला युखलिफुल मियाद। ईमान के हवाले से बहुत कुछ आपने सुना होगा और सुनते रहे हैं, लेकिन आज एक हदीस आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करता हूं, जिस हदीस की रोशनी में हम अपने ईमान की सिचुएशन को समझ सकते हैं। यह हदीस हमें आईना दिखा रही है। ये हदीस हमारी जिंदगी में मौजूद ईमान के हवाले से बताएगी और फिर किसी मुफ्ती साहब से फतवा लेने की जरूरत नहीं। इस हदीस की रोशनी में हम खुद अपने आप से पूछ लें। हजरत अबू उमामा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, जिंदगी पर यह हदीस याद रखिएगा, बहुत काम आएगी यह हदीस। हजरत अबू उमामा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज किया, मल ईमान या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ईमान क्या है ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज़ा सर्रत का हसनतुक वसाअत का सय्यतुक फ़अंत मोमिन। जब तेरी नेकी तुझे खुश कर दे और तेरा गुनाह तुझे बेकरार कर दे, बस तू मोमिन है। नेकी खुश कर दे और गुनाह बेकरार कर दे, बस तू मोमिन है। आज कौन है जो गुनाह करके बेकरार नजर आता है? क्या कभी गुनाह के सरजद होने के बाद खाना छूटा? क्या कभी अल्लाह की नाफरमानी के बाद आंसू आंख से निकले? क्या कभी दामन पर लगे हुए गुनाहों के धब्बों के बाद एहसास निदामत हमारे अंदर पैदा हुई? नहीं, हम तो गुनाह करके कहे लगाते हैं, हम गुनाह करके मौज मस्ती करते हैं। हम गुनाह की दहलीज पर पहुंचने के बाद बहुत मुस्कुराते नजर आते हैं। आप मुझे बताओ, मोमिन के हवाले से तो हुजूर फरमाते हैं, इज़ा सर्रत का हसनतुक वसाअत का सय्यतुक फ़अंत मुमिन। आज गुनाह करके इंसान नहीं डरता,
اور نہ آنسو بہاتا ہے. اللہ والے تو گناہوں کے تصور سے کانپ جاتے تھے. ایک صحابی بارگاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر آئے, عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, مجھ سے بہت سارے گناہ سرزد ہوئے, کیا مولا میرے گناہوں کو معاف فرما دے گا اگر میں توبہ کروں تو؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں وہ کریم ہے, اگر تم سچے دل سے توبہ کرو گے تو وہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا. اب اس کے بعد جو سوال انہوں نے پوچھا دیکھیے آپ, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, کیا مجھے گناہ کرتے میرے رب نے دیکھ لیا ہے؟ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس بات میں جواب دیا, پوزیٹیو جواب دیا, ہاں فرمایا, وہ صحابی کی چیخ نکلی اور روح پرواز کر گئی. اندازہ لگائیں آپ, صرف اس تصور نے کہ مولا نے مجھے گناہ کرتے دیکھ لیا, سینے سے روح نکل جاتی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں انسان گناہ کیوں کرتا ہے؟ چھپ کر کرتا ہے, ایسی جگہ جا کر کے گناہ کرنے کی کوشش کرتا ہے جہاں کوئی اسے دیکھنے والا نہ ہو, تنہائی میں. لیکن کیا قرآن کی اس آیت پر اس کی نظر نہیں؟ ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء, زمین و آسمان میں کوئی چیز ایسی نہیں جو اللہ سے چھپی ہوئی ہو. جب کوئی چیز اس سے چھپی نہیں تو تم کہاں سے چھپ سکتے ہو؟ جب کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں تو کس گڑھے میں جا کر یا کس ہل اسٹیشن پر جا کر یا کس تاریک راستے پر جا کر یا کوٹھری میں جا کر کے تم گناہ کرو گے؟ کبھی انسان گناہ کرتا ہے تو سوچتا ہے کسی کو خبر نہیں ہوگی. ایسی جگہ جا کر گناہ کرو جہاں کوئی پہچاننے والا ہی نہ ہو. کہاں چھپو گے؟ کس جگہ چھپ کر گناہ کرو گے؟ اس کریم نے فرمایا یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. وہ آنکھوں کی خیانت اور دل کے بھید کو بھی جانتا ہے, اس لیے کوئی تمہارا پہچان والا ہو یا نہ ہو, تم جہاں رہو گے وہاں تمہاری ہر چیز سے مولا باخبر ہے. کہیں قرآن نے کہا وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ, وہ تمہارے ساتھ ہے تم جہاں کہیں بھی ہو.